बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, 3 बहुएं कुतिया बन गईं। इस वीडियो में हम आपको एक दिल दहला देने वाला वाकया सुनाएंगे कि आखिर ये 3 लड़कियां कुतिया क्यों बन गईं। इन पर अल्लाह पाक का इतना दर्दनाक अज़ाब क्यों नाजिल हुआ। वो ऐसा कौन सा गुनाह किया करती थी जिसकी वजह से इन पर इतना सख्त अज़ाब नाजिल हुआ। ये वाकया खास औरतों के लिए एक बहुत बड़ा सबक है, इसलिए गुजारिश है कि इबरत हासिल करने के लिए वाकये को मुकम्मल जरूर सुनिएगा। नाजरीन, एक अल्लाह वाले थे। इनकी एक ही बहन थी, वो भी इनकी तरह इबादत गुजार थी। वो अल्लाह वाले किसी दूसरे गाँव में रहते थे और वो अल्लाह वाले अपनी बहन से कभी कभार मिलने के लिए चले जाया करते थे। फिर एक मर्तबा वो अल्लाह वाले बुजुर्ग अपनी बहन से मिलने के लिए ना जा सके और इनकी बहन के 3 बेटे थे। इस नेक औरत ने अपने तीनों बेटों की शादियां कर दी थी। इस नेक औरत की तीनों बहुएं बहुत ही चालाक और होशियार थी। जब भी वो नेक औरत अपने कमरे में बैठकर नमाज और कुरान पाक की इबादत करती तो इसकी बहुओं को बहुत ज्यादा बुरा लगता। वो हमेशा ही कहती कि जब देखो अल्लाह अल्लाह करती रहती है और बैठकर रोटियां तोड़ती रहती है। वो नेक औरत घर के काम भी कर दिया करती थी। अक्सर इसके दरवाजे पर कोई भीख मांगने वाला भिखारी आता या मिस्कीन आता तो वो कभी भी इसको भूखा नहीं लौटाती थी। वो हमेशा ही सदका और खैरात किया करती थी। वो नेक खातून अपने पड़ोसियों का भी बहुत ख्याल किया करती थी। वो अपनी बहुओं को हमेशा कहती कि तुम खाना थोड़ा ज्यादा बना दिया करो, मुझे अपने पड़ोसियों को भी देना होता है। वो नेक औरत अपनी बहुओं को सुबह सवेरे उठा दिया करती थी और कहती कि उठो, नमाज पढ़ो, कुरान पाक की तिलावत करो और घर की सफाई करो। इसकी बहुओं को इबादत करने का कोई शौक नहीं था, लेकिन फिर भी कभी कभार वो कर लिया करती थी। ये सब इन तीनों बहुओं को काफी बुरा लगता था। वो तो बस आपस में अपनी सास की बुराइयां करती थी, अपनी नेक सास को बुरा भला बोलती रहती। एक मर्तबा इसने अपनी बहू से कहा कि बेटा, आज खाना ज्यादा बना लेना, आज मैं गरीबों की दावत करने वाली हूँ और इसीलिए तुम तीनों मिलकर इनके लिए खाना तैयार कर लेना। ये बात सुनकर इन तीनों बहुओं को काफी गुस्सा आया और वो कहने लगी कि क्या मुसीबत है हमारे सर पर। वो तीनों कहने लगे कि जब से हम इस घर में आए हैं ये कभी गरीबों को बुलाती है, कभी मिस्कीनों को बुलाती है, कभी बेवाओं को बुलाती है। इस नेक औरत की तीनों बहुएं इसके बेटों के कान भरा करती थी। एक दिन वो नेक औरत अपने कमरे में इबादत करने के लिए चली गई और वो तीनों बहुएं इकट्ठा बैठ गईं। एक बोली कि मैं तो इससे काफी तंग आ गई हूँ, पता नहीं ये कब मरेगी। दूसरी बोली कि ये रोज रोज हमसे खाना बनवाती है, मेरे तो नाक में दम कर रखा है इसने। और तीसरी नंबर वाली बहू जो छोटी थी वो कहने लगी, मैं तो कहती हूँ कि यहाँ से चले ही जाएं तो कितना अच्छा हो जाएगा। एक दिन छोटी बहू ने झूठ मूठ की अपने हाथ पर पट्टी बांध ली और जब शाम को शोहर घर आया तो इसके सामने रोने लगी। शोहर ने बीवी के हाथ के ऊपर पट्टी देखी तो वो परेशान हो गया। औरत रो कर कहने लगी कि आज माँ जी ने 50 लोगों का खाना मुझसे बनवाया है और सारे घर का काम भी मुझसे करवाया है। झूठ मूठ की पट्टी बांध कर कहने लगी कि खाना बनाते वक्त मेरा हाथ जल गया और अब दर्द कर रहा है, अब मैं इस घर में नहीं रहना चाहती हूँ, आप अपनी माँ को कहीं भेज दें या मुझे कहीं छोड़ दें। ये बेटा अपनी माँ का इतना फर्मा बरदार बेटा नहीं था। वो तो अपनी बीवी की बातों में आकर फौरन ही माँ के कमरे में आया और कहने लगा कि आपने हम भाइयों की बीवियों को नौकरानियाँ समझ रखा है। इतना ही शौक है कि इबादत करने का, इतना ही शौक है सदका और खैरात करने का, तो आप अपने भाई के घर चली जाइए, वहाँ बैठकर इबादत किया करो। माँ का दिल ये बात सुनकर तड़प उठा और वो कहने लगी कि बेटा, तुम लोगों के होते हुए अब मैं कहाँ चली जाऊंगी। बेटा कहने लगा, आप कहीं पर भी चली जाइए या फिर हम चले जाते हैं। माँ ने छोटे बेटे की बात सुनकर बड़े बेटे की तरफ देखा। वो भी अपनी बीवी की जुबान बोल रहा था और कहने लगा कि कभी मिस्कीनों को बुलाती हैं तो कभी गरीबों को बुला लेती हैं और खाना खिलाती हो और फिर इतना सारा खाना आप हमारे बीवियों से ही बनवाती हो। आपको इतना ही शौक है
तो आप अपने भाई के घर चले जाइए। आप वहाँ जाकर सदका खैरात करो, वहाँ पर बैठकर इबादत करो। माँ ने देखा कि इसके सारे बेटे अपनी बीवियों की ताबेदारी कर रहे हैं। माँ ने कहा कि ठीक है बेटा, मैं चली जाती हूँ, पर मेरे बेटों, मैं तुम्हें तकलीफ में नहीं देख सकती। बेटों को यही लग रहा था। मैंने कहा कि माँ अपने भाई के घर जा रही है। माँ ने अपने कपड़े उठाए और चल पड़ी। और कहाँ जा रही थी किसी को कुछ नहीं पता था। इसको खुद भी नहीं पता था कि वो कहाँ जा रही है, लेकिन वो अपने भाई के घर पर नहीं जा रही थी। वो बिला वजह अपने भाई को परेशान नहीं करना चाहती थी, क्योंकि भाई दिन के कामों में और तबलीग में काफी मसरूफ रहता है। वो बूढ़ी औरत चलती जा रही थी कि रास्ते में एक नौजवान आया और कहने लगा कि माँ जी आप कहाँ जा रही हैं। वो बूढ़ी औरत बोली कि बेटा मंजिल की तलाश में हूँ और सफर पर निकली हुई हूँ। नौजवान बोला कि लगता है कि माँ जी आप अकेली हैं, आपके साथ कोई नहीं है। ये सुनकर वो औरत खामोश हो गई। नौजवान बोला कि कोई बात नहीं, माँ जी आप मेरे साथ आइए और मेरे घर पर रहिए, मैं अपने घर में अकेला रहता हूँ। इसी तरह वो नेक नौजवान इस बूढ़ी औरत को अपने घर ले आता है। घर छोटा था लेकिन सुकून वाला था। नेक औरत बोली कि बेटा तुम अकेले रहते हो। नौजवान बोला कि जी माँ जी मैं अकेला हूँ, यतीम हूँ, मेरा इस दुनिया में कोई नहीं, लेकिन आज से आप ही मेरी माँ हैं। इस बूढ़ी औरत ने अल्लाह पाक का शुक्र अदा किया और कहने लगी कि बेटा मैं नमाज पढ़ना चाहती हूँ। वो नौजवान कहने लगा माँ जी आप जितनी चाहिए इबादत कीजिए। बूढ़ी औरत सोचने लगी कि नौजवान होते हुए भी कितना नेक है और इबादत करता है। वो नेक नौजवान घर में भी इबादत करता था और कभी कभार घर से बाहर भी निकल जाता था। वो बूढ़ी औरत इस लड़के से कुछ नहीं पूछती थी। ये सोच करके जिस माँ को इसके तीनों बेटों ने घर से निकाल दिया हो, वो भला दूसरों से कैसे कोई सवाल कर सकती है। और बच्चे बड़े औरतें ये तीन मिस्कीनें सब ही खाना खा रहे होते थे। जब भी खाना बन रहा होता था तो वो नेक नौजवान वहाँ पर मौजूद नहीं होता था। बस कुछ राज ऐसे ही होते हैं जिनको खोलना मुनासिब नहीं होता, और इस गाँव में भी हो गया जहाँ पर इस औरत के तीन बेटे रहा करते थे। इसकी बहुएं आपस में बात करने लगी कि जंगल में एक ऐसा घर है जहाँ पर हर वक्त खाना बनता रहता है और वहाँ पर लोग खाना खाते हैं। जिनके घरों में खाना नहीं होता वो गरीब होते हैं, वो मिस्कीन होते हैं, बच्चे बूढ़े औरतें फकीर सब ही वहाँ पर खाना खाते हैं। वो आपस में कहने लगी कि हम भी तो देख कर आते हैं कि वो कौन इतना अमीर है जो रोजी दस्तरखान लगाता है। एक दिन वो अपने शोहर से छुपकर इसे बिना बताए वहाँ से चली गई। तीनों बहुएं जब आईं तो एक छोटा सा घर था और सामने दस्तरखान लगा हुआ था। बड़ी बड़ी देगों में खाना बन रहा था। इस घर में कौन मौजूद था ये तीनों बहुएं नहीं जानती थी। इन तीनों औरतों को भी खाना खाने के लिए बुलाया गया। इन तीनों औरतों ने अजीब सा मुंह बना लिया और कहने लगी कि ये सदका खैरात वाला खाना हम नहीं खाते, हम कोई यतीम है या गरीब थोड़ी ना है। इनको बुलाने वाली कोई बेवा औरत थी। कहने लगी कि ऐसा नहीं है, ये खाना काफी शफा वाला है, इस खाने को जो भी खाता है शफायाब हो जाता है। इनमें से एक बहू बोली कि हम तो इन बातों पर यकीन नहीं रखते। दूसरी बोली कि हमने बड़ी मुश्किल से अपने सास से जान छुड़ाई है। तीसरी बोली ये तो बताओ कि ये घर किसका है, देखने में तो ये घर काफी अमीर लोगों का नजर आता है। बेवा औरत बोली कि यहाँ पर एक औरत रहती है जो गरीब मिस्किन फकीरों को खाना खिलाती है। जब बहुओं ने ये सुना तो वो डर गईं और कहने लगी कि कहीं हमारी सास तो नहीं है यहाँ पर जो यहाँ आकर भी गरीब और मिस्किनों को खाना खिला रही है। पर वो सोचने लगी कि वो तो अपने भाई के घर में चली गई थी। इन्होंने कहा कि आओ घर के अंदर देखते हैं। वो तीनों घर के अंदर आए और एक बुजुर्ग थे जो वहाँ पर बैठे हुए इबादत कर रहे थे। इनका चेहरा काफी नूरानी था, इनके चेहरे पर काफी नूर था। वो तीनों औरतें बुजुर्ग को देखकर कांप गई। बुजुर्ग ने पूछा कि आप लोग कौन हैं? औरतें बोली कि कोई भी नहीं, हम तो बस यहाँ पर खाना खाने के लिए आए थे।
تھے۔ بزرگ نے بولا، تو کیا آپ لوگوں نے کھانا کھا لیا؟ ان تینوں نے ایک زبان ہو کر سفید جھوٹ بول دیا کہ جی کھانا کھا لیا۔ باہر آ کر چھوٹی والی بہو بولی کہ میں تو ڈر گئی تھی کہ کہیں ہماری ساس ہی نہ ہو، پر یہ تو کوئی بزرگ ہیں جو عبادت کر رہے ہیں۔ وہ ایک دوسرے سے بات کرنے لگی اور اپنی ساس کا مذاق بنانے لگی کہ ہماری ساس نے ہمیں اتنا تنگ کر رکھا تھا کہ ہمارے ذہن سے اس کا خیال ہی نہیں جاتا۔ اچھا ہوا کہ وہ ہمیں نہیں ملی اور ہم لوگوں نے کھانا بھی نہیں کھایا۔ پتہ نہیں کون سے خیرات والا کھانا ہے اور کس طرح یہ لوگ کھانا کھلاتے ہیں۔ وہ اسی طرح مسلسل اپنی ساس کی برائیاں کر رہی تھی اور صدقہ خیرات کو برا بھلا کہہ رہی تھی۔ ان میں سے ایک نے کہا کہ دیکھو مجھے کیا ہو رہا ہے۔ اس کے ساتھ والی لڑکی نے دیکھا تو اس کا جسم بدل رہا تھا اور اتنے میں ہی دوسری دونوں لڑکیوں کا بھی جسم بدلنے لگا۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ تینوں جانور بن گئیں۔ ناظرین، کہا جاتا ہے کہ وہ عورتیں کتیا بن گئی تھی۔ اسی حالت میں وہ اپنے گھر پہنچی۔ ان کی زبان بھی کتے کی طرح ہو گئی تھی۔ آگے شوہر ڈنڈا لیے بیٹھے ہوئے تھے۔ شوہر آپس میں کہہ رہے تھے کہ پتہ نہیں ہماری بیویاں کہاں چلی گئی ہیں۔ اتنے میں ہی وہ تینوں کتیا بنی ہوئی عورتیں سامنے آ گئیں۔ تینوں کے شوہروں نے ڈنڈے مار مار کر بھگا دیا۔ وہ ڈری سہمی ہوئی کسی دیوار کے پاس آ کر چھپ گئیں۔ اب وہ تینوں عورتیں بیٹھ کر رونے لگی کہ ہم کتیا کیسے بن گئی ہیں، اور اندر سے ان کے شوہروں کی آواز آ رہی تھی کہ نہ جانے ہماری بیویاں کہاں چلی گئی ہیں۔ یہ سن کر وہ تینوں عورتیں شوہر کے سامنے دوبارہ آ گئیں۔ ان کے شوہروں نے پھر سے ڈنڈے اٹھائے اور ان کو مارنے لگے۔ اس لیے اب وہ مجبور ہو کر اپنے شوہر کے سامنے بھی نہیں آ رہی تھی۔ جب وہ تینوں انسان سے کتیا بن گئیں تو ان کو احساس ہوا کہ اللہ پاک نے انسان کو کیا درجہ دیا ہے، اور وہاں پر وہ تینوں بھائی بیٹھے پریشان ہو رہے تھے کہ نہ جانے ہماری بیویاں کہاں چلی گئی ہیں۔ اپنی ماں کی تو ذرہ بھی پرواہ نہیں تھی، لیکن بیویوں کی پرواہ کر رہے تھے۔ اسی طرح کئی دن گزر گئے۔ اسی طرح وہ عورتیں کتیا بنی ہوئی حالت میں گھوم رہی تھی، بھوکی پیاسی در بدر کی ٹھوکریں کھا رہی تھی۔ ان کو کھانے کو کہیں نہیں مل رہا تھا، نہیں پینے کو کچھ مل رہا تھا۔ وہ اپنے گھر بھی نہیں جا سکتی تھی کیونکہ ان کے شوہر ان کو ڈنڈے مار رہے تھے۔ جب بھوک پیاس سے وہ بننے لگیں تو ایک دوسرے سے کہنے لگی کہ آؤ اسی جگہ پر چلتے ہیں جہاں پر کھانا بنتا ہے، غریب یتیم مسکین بیواؤں کو کھانا کھلایا جاتا ہے، آؤ ہم بھی وہاں جا کر کھانا کھاتے ہیں۔ جب وہاں پر پہنچے تو دیکھا کہ اب بھی وہاں پر کھانا کھلایا جا رہا تھا۔ غریبوں نے کتوں کو دیکھا تو ڈنڈے مار کر وہاں سے بھگا دیا۔ وہ تینوں واپس آ کر کھانا کھانے کی دوبارہ کوشش کی تو کوئی لات مارتا تو کوئی انہیں ڈنڈا مار دیتا۔ اب ان کو احساس اور پچھتاوا ہو رہا تھا کہ جو سلوک وہ غریبوں یتیموں کے ساتھ کر رہی تھی اب خود ان کے ساتھ ہو رہا تھا۔ اتنے میں ہی وہ نوجوان آیا اور کہنے لگا کہ لگتا ہے کہ تم تینوں کو بھوک لگی ہے، مگر یہ کھانا ان کے لیے نہیں ہے جن کے دل میں رحم نہیں ہوتا۔ تم تینوں کے دل میں رحم نہیں ہے، درد نہیں ہے۔ نوجوان بولا کہ میں جانتا ہوں کہ تم تینوں کبھی انسان ہوا کرتی تھی، تم لوگوں نے ہر انسان کے ساتھ برا سلوک کیا ہے اور تم نے ایک بوڑھی عورت کا بھی دل دکھا چکے ہو۔ یہ تمہاری شکل ایسے ہی اعمال کی وجہ سے بدلی ہے۔ وہ لڑکا ان تینوں کو کہنے لگا کہ چلو میرے ساتھ۔ وہ ان کو اس کمرے میں لے آیا جہاں پر وہ بزرگ عبادت کر رہے تھے۔ وہ بزرگ ان کو دیکھ کر مسکرائی، ان تینوں کی طرف دیکھا اور کہا کہ تم تینوں نے اس دن کھانا کھایا ہوتا جس دن اللہ کے نام پر کھانا کھلایا جا رہا تھا۔ تم تینوں نے اکڑ بازی نہ کی ہوتی تو آج تم لوگوں کا یہ حال نہ ہوتا۔ اللہ تعالیٰ کی راہ میں کھانا کھلایا جا رہا تھا، تم تینوں نے کیوں نفرت کی؟ تم تینوں کو اللہ تعالیٰ کی راہ میں دیا ہوا کھانا پسند نہیں تھا، اللہ کی راہ میں دی ہوئی خیرات پسند نہیں تھی، صدقہ پسند نہیں تھا، اور جو غریبوں کو مسکینوں کو بیواؤں کو کھانا کھلاتی تھی تم لوگوں نے اس کو بھی گھر سے نکال دیا۔ وہ تینوں یہ بات سن کر بس آنسو بہائے جا رہے تھے اور وہ کر بھی کیا سکتی تھی، بول تو نہیں
سکتی تھی۔ اللہ والے نے کہا کہ اللہ کے حکم سے تم تینوں انسان کی طرح بولنے لگ جاؤ۔ وہ تینوں عورتیں انسان کی طرح بولنے لگ دی۔ تینوں عورتیں ایک زبان ہو کر بولی کہ ہم جانتے ہیں کہ ہم نے اپنی ساس کا دل دکھایا ہے، اس کو گھر سے نکال دیا ہے۔ ہم تینوں اس سے حسد کرتی تھی، اس سے جلتی تھی۔ وہ بزرگ بولے کہ تم تینوں نے اس نیک عورت کا دل دکھایا ہے، اس کے بیٹوں کو اس کے خلاف کر دیا ہے۔ وہ نیک عورت کوئی اور نہیں، میری بہن ہے۔ وہ تینوں بولے تو کیا وہ آپ کے پاس نہیں آئی؟ بزرگ بولے کہ نہیں، وہ میرے پاس نہیں آئی تھی اور وہ میرے پاس آ بھی نہیں سکتی تھی۔ وہ خوددار عورت ہے اور جب مجھے اپنی بہن کے بارے میں علم ہوا تو میں نے اپنے بہن کے پاس اپنے ایک خاص آدمی کو بھیجا جو اس کی بیٹوں کی طرح مدد کرتا رہا اور اس کا خیال رکھتا رہا۔ مجھے اپنے علم کے ذریعے یہ پتا چل چکا تھا کہ تم تینوں نے میری بہن کو بدنام کر کے اس کو گھر سے نکلوا دیا ہے، اور تم تینوں سوچتی ہو نا کہ میرے بہن کے پاس اتنے سارے پیسے کہاں سے آتے ہیں، وہ اتنا سارا کھانا بنا کر کیسے تقسیم کر دیتی ہے۔ جب کوئی اللہ نیک بندہ اللہ کی راہ میں ایک پیسہ خرچ کرتا ہے تو اس کے بدلے اللہ تعالیٰ 10 گنا سے زیادہ عطا کرتا ہے۔ یہ بھی اللہ تعالیٰ کا کرم ہے، اور یہ جو تمہارا حال ہوا ہے اس میں اس کی کوئی بد دعا شامل نہیں ہے۔ اگر تم اس دن کھانا کھا لیتی، غرور تکبر نہ کرتی اور اللہ کی راہ پر دیے ہوئے کھانے پر نفرت نہ کرتی تو آج تمہارا یہ حال نہ ہوتا۔ غرور تکبر تم تینوں نے کیا، اور غرور تکبر ہی شیطان نے کیا تھا جس کو اللہ پاک نے فرشتے سے شیطان بنا دیا۔ اس پر وہ عورتیں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی کہ ہمیں ایک بار ماجی سے ملوا دیجیے، ہم ان سے معافی مانگنا چاہتے ہیں۔ ہمیں کتیا بن کر پتا چلا ہے کہ اللہ پاک نے انسان کو کیا مرتبہ عطا کیا ہے۔ اتنے میں ہی وہ بوڑھی عورت آ گئی۔ وہ تینوں کتیا بنی ہوئی عورتیں اپنی ساس کے قدموں میں گر گئیں اور رو رو کر معافی مانگنے لگی کہ ماں جی ہمیں معاف کر دیجیے، بس ایک بار ہمیں معاف کر دیجیے۔ وہ عورت بولی کہ بیٹا میں نے تم لوگوں کے لیے کبھی بھی بد دعا نہیں کی، اور بیٹا معاف کرنا نہ کرنا، بیٹا میں تو تم لوگوں کے لیے ہی ایسا کرتی تھی کہ میرے بچے میرے بہویں ان بیماریوں سے ان مشکلوں سے ہمیشہ بچے رہیں۔ وہ تینوں عورتیں کہنے لگی کہ ماں جی بس آپ ہمیں معاف کر دیجیے، ہمیں اس بات کی خوشی ہوگی کہ آپ نے ہمیں معاف کر دیا ہے، بھلے ہم اسی شکل میں رہیں، بس آپ ہمیں معاف کر دیجیے۔ بوڑھی عورت نے کہا کہ بیٹا میں نے تمہیں معاف کر دیا ہے۔ وہ تینوں عورتیں وہاں سے جانے لگی تو بوڑھی عورت نے کہا کہ بیٹا رکو، میں تمہیں ایسی حالت میں نہیں دیکھ سکتی۔ بوڑھی عورت نے اپنے نیک بھائی اللہ والے بزرگ سے کہا کہ بھائی آپ ان تینوں کے لیے دعا کریں کہ اللہ پاک انہیں پھر سے انسان بنا دیں۔ اللہ والے بولے کہ نہیں، ابھی نہیں، تم تینوں جاؤ اور اپنے شوہروں کو یہاں پر بلا کر لاؤ۔ وہ تینوں عورتیں اپنے شوہر کے پاس چلی گئیں۔ پہلے تو شوہر، لیکن جب وہ بول اٹھی تو ان کو پتا چلا کہ یہ تو ہماری بیویاں ہیں۔ ان تینوں عورتوں نے اپنے شوہر کو بتایا اور وہ اپنے شوہر کو لے کر وہاں پر آ گئیں۔ بیٹے اپنی ماں کو دیکھ کر کافی شرمندہ ہو رہے تھے۔ اللہ والے بزرگ نے کہا کہ تم تینوں نے اپنی ماں کے ساتھ کیا کیا؟ بیٹے تو ماں کا خیال رکھتے ہیں، اور برا تو تم تینوں کے ساتھ بھی ہو سکتا تھا، لیکن تمہاری ماں کے صدقے خیرات نے تمہیں بچا لیا۔ وہ تینوں بیٹے اپنے ماں کے سامنے رو رو کر معافی مانگنے لگے۔ نیک عورت بولی کہ بیٹا میں نے تو تم لوگوں کو پہلے ہی معاف کر دیا ہے۔ اس عورت نے اپنے بیٹوں اور بہوؤں کو معاف کر دیا اور پھر اپنے بھائی کو بولا کہ آپ بھی ان کو معاف کر دیں اور ان کے حق میں اللہ تعالیٰ سے دعا کریں۔ بزرگ نے ان کے حق میں اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اے اللہ، یہ تینوں عورتیں اپنے گناہوں کی وجہ سے اس حال میں ہیں۔ بزرگ کی دعا قبول ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو کتیا سے انسان بنا دیا۔ تینوں بہوؤں نے اپنی ساس کا ہاتھ پکڑا اور کہا کہ چلیے ماں جی، اپنے گھر میں چلیں، وہ آپ کا ہی گھر ہے، ہم سے پہلے اس پر آپ کا حق ہے، آپ نے ہی اس کو بسایا ہے اور آپ نے ہی ہمیں شادی کر کر یہاں پر لایا تھا، اور ہم سب مل کر پورے گاؤں میں کھانا کھلائیں گے اور اللہ کی
की राह में खैरात करेंगे, बेशक अल्लाह पाक की राह में दिया हुआ 10 गुना होकर इंसान की तरफ दोबारा पलट कर जरूर आता है और सदका खैरात इंसान की तरफ आने वाली मुश्किल परेशानियों और आजमाइशों को टाल देता है। इसीलिए हमेशा सदका और खैरात जरूर किया करें, क्योंकि सदका खैरात करने से इंसान बहुत बड़ी बीमारियों से, मुसीबतों से और आफतों से बच जाता है। और अल्लाह पाक की राह में भी खर्च करने से अल्लाह पाक अपने बंदे के रिज़्क में 10 गुना इजाफा कर देता है। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक हमें भी नेक अमाल करने की तौफीक अता फरमाए और गुनाहों से बचने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। नाजरीन, आज का वाक़िया आपको जरूर पसंद आया होगा। नाजरीन, इस्लामिक वाक़ियात, सबक आमोज़ कहानियाँ सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के अल्लाह हाफिज।